अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज बात करते हैं तरावी के बारे में ना। लिखा है तरावी का बयान। सवाल है कि तरावी सुन्नत है या नफल। तो जवाब है तरावी मर्द व औरत सबके लिए सुन्नत मुअक्किदा है ना। इसका छोड़ना बिल्कुल जायज़ नहीं है और इसके बारे में बहार शरीयत में लिखा हुआ है, जो है हवाला दिया गया है। अब फिर सवाल है कि तरावी की कितनी रकातें हैं, है ना। तरावी की कितनी रकातें हैं। तो जवाब है तरावी की 20 रकातें हैं। फिर सवाल है कि 20 रकात तरावी की क्या हिकमत है। आखिर 20 ही रकात क्यों है, 10 भी हो सकता था, 30 भी हो सकता था, 20 ही क्यों है। तो इसके हिकमत के बारे में जवाब दिया गया है कि 20 रकात तरावी में हिकमत यह है कि सुन्नतों और फ़राइज़ और वाजिबात की तकमील होती है और सुबह से शाम तक फ़र्ज़ वाजिब कुल 20 रकातें हैं। तो मुनासिब ये हुआ कि तरावी 20 रकातें हों ताकि मुकम्मल करने वाली सुन्नतों की रकात और जिनकी तकमील होती है यानी फ़र्ज़ वाजिब की रकात की तादाद बराबर हो जाए। यानी सुबह से शाम तक जो फ़र्ज़ नमाज हम लोग पढ़ते हैं उसके सुन्नत और वाजिब जो नमाज पढ़ते हैं उसमें अगर उसकी गिनती की जाए तो 20 रकात होती है। तो वही 20 को इधर 20 कर दिया गया है, इसीलिए तरावी की नमाज भी 20 रकात पढ़ी जाती है। और भी बहुत सारी हिकमत है, इसमें जवाब यही दिया गया है ना। अब देखिए और आगे बात करते हैं कि तरावी की रकातें किस तरह पढ़ी जाए ना। तरावी की रकात जो है किस तरह आखिर पढ़ी जाए। तो जवाब है कि 20 रकात 10 सलाम से पढ़ी जाए। सलाम। सवाल कि तरावी की 20 रकातें किस तरह पढ़ी जाए। तो जवाब है कि 20 रकात 10 सलाम से पढ़ी जाए, यानी हर 2 रकात पर सलाम फेरे और हर तरावी हर हर तरविया यानी 4 रकात पर अपन इतनी देर बैठना मुस्तहब है कि जितनी देर में 4 रकातें पढ़ी हैं। दर्रुल मुख्तार बहार शरीयत में लिखा हुआ इसके बारे में, और ये तो हम लोग पढ़ते ही हैं, सब लोगों को पता है। आगे बात करते हैं। सवाल है कि तरावी की नियत किस तरह की जाए, है ना। अक्सर लोग जैसे कि अभी रमज़ानुल मुबारक का महीना आने वाला है, रुक जाओ, और तरावी की नमाज लोग पढ़ते हैं तो नियत ज़रूर पूछते हैं। तो ये आप लोग नियत ज़रूर याद करें। जवाब है कि नियत की मैंने 2 रकात नमाज सुन्नत रसूलुल्लाह की अल्लाह के लिए, है ना। और मुक्तदी इतना ज़रूर और ज़्यादा करे कि पीछे इस इमाम के मुँह मेरा काबा शरीफ के अल्लाह अकबर, इतना ज़रूर कहे ना। और देखिए सवाल है कि तरविया में बैठने की हालत में चिपका बैठा रहे या कुछ पढ़े। तरबिया उसको कहते हैं जो हर 4 रकात पर जो हम लोग ठहरते हैं ना, दुआ तरावी की दुआ जो पढ़ते हैं उसको बोलते हैं। तो लिखा है कि तरबिया में बैठने की हालत में चिपका बैठे रहे या कुछ पढ़े। तो पढ़ने के बारे में भी लिखा है। देखिए जवाब है कि अख्तियार है, चाहे चिपका बैठा रहे, चाहे कलमा पढ़े या दुरूद शरीफ पढ़े। और आम तौर पर ये दुआ पढ़ी जाती है, अक्सर जो है ये दुआ पढ़ी जाती है। सुबहान ज़िल मुल्की वल मलकूती, सुबहान ज़िल इज़्ज़ती वल अज़मती वल हैबती वल कुदरती वल किबरियाई वल जबूरती, सुबहानल मलिकिल हय्यिल लज़ी ला यनामु व ला यमूतु, सुब्ह कुद्दूसुन रब्बुना व रब्बुल मलाइकति व रूह। ये जो है दुआ पढ़ी जाती है। और भी जो है यहाँ जवाब में ये कहा जा रहा है कि मतलब आप जो है 4 रकात के नमाज के बाद जो है आप बैठे रहे या कलमा पढ़े या दुरूद शरीफ पढ़े, कुछ भी पढ़ सकते हैं या खामोश भी रख सकते हैं। लेकिन तरावी की दुआ ये बयान की गई है तो इसको भी आप पढ़ सकते हैं और अक्सर इसको पढ़ा भी जाता है ना। अब देखिए आगे सवाल है कि तरावी जमाअत से पढ़ना कैसा है। कितना मिनट हो गया। तरावी जमात से पढ़ना कैसा है ना।
تو تراوی جماعت سے پڑھنا سنت کفایہ ہے، یعنی اگر مسجد میں تراوی کی جماعت نہ ہوئی تو محلہ کے سبھی لوگ گناہ گار ہوں گے، اور اگر کچھ لوگوں نے مسجد میں جماعت سے پڑھ لی تو سب بری الذمہ ہو گئے۔ یعنی کہ تراوی پڑھنا ضروری ہے، اگر نہیں پڑھیں گے تو سارے گناہ گار، سارے لوگ جو ہیں گاؤں کے لوگ گناہ گار ہوں گے۔ اگر چند لوگوں نے بھی ادا کر لی تو سب لوگ جو ہے بری الذمہ ہو جائیں گے، یعنی آزاد ہو جائیں گے۔ پھر ہے کہ تراوی میں قرآن ختم کرنا کیسا ہے، یعنی ختم قرآن جو ہے رمضان المبارک میں پڑھی جاتی ہے، اور کچھ تراوی ہوتی ہے سنت جو ہے سورۃ تراوی اس کو بولتے ہیں نا۔ ہم دیکھیں یہاں جواب ہے کہ پورے مہینہ کی تراوی میں ایک بار قرآن مجید ختم کرنا سنت موقدہ ہے نا، ایک بار ختم کرنا سنت موقدہ ہے، اور 2 بار ختم کرنا افضل ہے، اور 3 بار ختم کرنا مزید فضیلت رکھتا ہے، یعنی 3 مرتبہ اگر کرتے تو اور زیادہ فضیلت رکھتا ہے، بشرطے کہ مقتدیوں کو تکلیف نہ ہو، مگر ایک بار ختم کرنے میں مقتدیوں کی تکلیف کا لحاظ نہیں کیا جائے گا۔ اکثر لوگ کہتے ہیں نا کہ حضرت تراوی جو ہے تھوڑا کم پڑھائے، پریشانی ہوتی ہے۔ دیکھیے یہاں بہار شریعت در المختار میں لکھا ہوا ہے اس کے بارے میں جو ہے کہ اگر ایک بار ختم تراوی کرنے میں مقتدیوں کی تکلیف کا لحاظ نہیں رکھا جائے گا، لحاظ بالکل نہیں رکھا جائے گا۔ اب دیکھیے پھر سوال ہے کہ بلا عذر بیٹھ کر تراوی پڑھنا کیسا ہے، بلا عذر بیٹھ کر تراوی پڑھنا کیسا ہے؟ تو جواب ہے کہ بلا عذر یعنی آپ کو کوئی پریشانی نہیں ہے، پھر بھی آپ بیٹھ کر تراوی پڑھ لیں نا، تو اس کے بارے میں لکھا کہ بلا عذر بیٹھ کر تراوی پڑھنا مکروہ ہے، بلکہ بعض فقہائے کرام کے نزدیک تو نماز ہوگی ہی نہیں۔ بعض فقہائے کرام فرماتے ہیں کہ نماز آپ کی ہوگی نہیں، کیونکہ بلا عذر یعنی آپ کو کوئی دقت نہیں ہے، کوئی پریشانی نہیں ہے، کوئی بیماری نہیں ہے، پھر بھی آپ بیٹھ کر نماز پڑھ رہے ہیں، یہ سوچ کر کہ 20 رکعت پڑھنا ہے، تھوڑا پریشانی ہوگی تو بیٹھ کر پڑھ لیتے، تو ایسا نہ کریں، جو ہے آپ کی نماز جو ہے مکروہ ہو جائے گی، اور بعض فقہائے کرام کے نزدیک تو یہ ہے کہ نماز آپ کی نہیں ہوگی۔ اور پھر سوال ہے کہ بعض لوگ شروع رکعت سے شریک نہیں ہوتے، بلکہ جب امام رکوع میں جانے لگتا ہے تو شریک ہوتے ہیں، ان کے لیے کیا حکم ہے؟ اکثر ایسا ہوتا ہے۔ دیکھیے جواب ہے ناجائز ہے، ایسا ہرگز نہیں کرنا چاہیے کہ اس میں منافقین سے مشابہت پائی جاتی ہے، یعنی ایسا نہ کرے، جب نیت کی جائے، جب امام صاحب نیت کر لے تو اسی وقت فوراً ذرہ برابر بھی دیر نہ لگائیں، بلکہ ترنت آپ بھی نیت کر لیں اور امام کے ساتھ آپ جماعت میں شریک ہو جائیں۔ لیکن تراویح کی نماز میں اکثر لوگ کرتے کیا ہے کہ امام جب نیت مان لیتا ہے، قرآن کی تلاوت شروع کر دیتا ہے، تو لوگ بیٹھے رہتے ہیں، اطمینان سے بیٹھے رہتے ہیں، اور یہ سوچتے ہیں کہ جب امام صاحب رکوع میں جائیں گے تو ہم بھی اٹھ کے دھڑاک دے نیت کرا۔ ایسا ہوتا بھی ہے، لوگ کرتے بھی ہیں، جیسے امام صاحب رکوع میں جاتے ہیں تو دھڑاک لوگ فٹ کھڑے ہوتے ہیں، نیت کرتے ہیں، اور اس کے بعد رکوع میں چلے جاتے ہیں۔ تو برائے کرم ایسا نہ کریں، یہ منافقن سے مشابہت پائی جاتی ہے اس میں، تو اس ساری چیزوں سے بچنے کی کوشش کریں، ہے نا۔ اب دیکھیے بس اتنے بارے میں، اور آگے جو ہے انشاءاللہ پھر کسی میٹر پر گفتگو ہوگی۔ فقط السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔